अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं और आपका इस्तकबाल करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इल्मुल बदी। ठीक है, इल्मुल बदी में एक अहम टॉपिक है रद्दुल अज्ज़ी अला सद्र। इल्मुल बलागा का एक टॉपिक है। जैसे इल्मुल बलागा है उसके 3 टॉपिक समझे जाते हैं। एक इल्मुल बयान है जिसमें तशबीह, मजाज, किनाया, इस्तिआरा वगैरह आते हैं। फिर इल्मुल मानी है जिसमें ख़बर और इंशा वगैरह आते हैं। ठीक है, जहाँ पर अम्र नहीं इस्तिफ़हाम वगैरह की बहस हम पढ़ते हैं। फिर एक होता है इल्मुल बदी। ठीक है, जहाँ पर मुहस्सनात लफ्ज़िया, मुहस्सनात मानविया होते हैं। मुहस्सनात लफ्ज़िया में जैसे आपके जिनास है, सजा है, इक़्तिबास है, और मुहस्सनात मानविया में जैसे तौरिया है, आपका तिबाक है, मुकाबला है, और इसी तरीके से उसलूब हकीम है। और यहाँ पर रद्दुल अज्ज़ी अला सद्र भी मुहस्सनात में से समझा जाता है, इल्मुल बदी में समझा जाता है। ठीक है, तो आज हम इस टॉपिक पे बहस करेंगे। हमारा क्रैश कोर्स चल रहा है और हमारे 5 यूनिट ख़त्म हो चुके हैं और इंशाल्लाह हम पूरा सिलेबस कंप्लीट कराएंगे आपके 30 मार्च तक। और आज ही हम नया यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं। आपका नया यूनिट 6वां यूनिट है, यानी अहमुल मसादिर वल मराजिअ अल अरबिया, और उसके बाद हम अदब हिंदी अल अरबी पर गुफ्तगू करेंगे। तो अभी तक आपने हमारे क्रैश कोर्स को ज्वाइन नहीं किया है तो क्रैश कोर्स को ज्वाइन करें। ठीक है, और इसी तरीके से हमारा मॉक टेस्ट चल रहा है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ वीकली हम एक मॉक टेस्ट शेयर करते हैं और इसी तरीके से आपके डेली 2 क्विज़ शेयर की जाती हैं। तो आज हम पढ़ेंगे रद्दुल अज्ज़ी अला सद्र। अज्ज़ और सद्र, अज्ज़ माने पीछे का हिस्सा, सद्र माने शुरू का हिस्सा। ठीक है, तो इसको तस्दीर कहते हैं। हो सकता है कि आपसे पूछा जाए, कोई मिसाल दी जाए कि ये रद्दुल अज्ज़ी अला सद्र है, तो वहाँ पर आपके ये रद्दुल अज्ज़ी अला सद्र ना दिया जाए बल्कि तस्दीर दे दिया जाए। क्या दिया जाए? तस्दीर दे दिया जाए। वयुसम्मा रद्दुल अज्ज़ी अला सद्र, और तस्दीर किसे कहते हैं? तस्दीर यानी उसको रद्दुल अज्ज़ी अला सद्र भी कहा जाता है। हुआ फिन नसरी, और नसर में क्या होता है? ये नसर में नहीं, नसर में भी होता है, शेर में भी होता है, लेकिन नसर में कह रहे हैं कि अन युजअल अहदुल लफ्ज़ैन अल मुकर्ररैन, कि 2 लफ्ज़ जो मुकर्रर हैं, ठीक है, या 2 यकसा हैं, मुतजानिसैन हैं, या मुल्हक़ैन बिहिमा, इन दोनों की तरह हैं। ठीक है, या इश्तिक़ाक़ है उनमें से, या इश्तिक़ाक़ की तरह हैं। अभी आएगा इंशाअल्लाह, उसकी वजाहत होगी कि 2 यकसा लफ्ज़, बस हम यही समझ लेते हैं कि 2 यकसा लफ्ज़, 2 जो डबल लफ्ज़ हैं, पहले उनमें से एक को शुरू में रख दिया जाए, मैं जुमला बोल रहा हूँ, और एक को आखिर में रख दिया जाए। ठीक है, तो रद्दुल अज्ज़ी अला सद्र इसी को कहते हैं। और ये जुमले की खूबसूरती होती है कि जिस लफ्ज़ से मैं शुरू करने जा रहा हूँ उसी से मैं ख़त्म करूँ। ठीक है, या उसके जैसे से। तो अब हम मिसालें देखते हैं। यहाँ पर इसकी मिसाल दी है कि जो अगर मैं कोई लफ्ज़ बोल रहा हूँ तो पहला लफ्ज़ भी उसका वही है और आखिरी लफ्ज़ भी वही है, और ये कलमे की खूबसूरती होगी। तो इसकी मिसाल जो दी हुई है वो हमारे सामने है। व तख्शन नासा, आप लोगों से डरते हैं। वल्लाहु अहक्कु अन तख्शाहु, हालांकि अल्लाह से हक, अल्लाह का हक़ है कि तुम अल्लाह से डरो। तो व तख्शन नासा शुरू हुई इससे बात, व तख्शाहु इससे बात ख़त्म हुई। तो बिल्कुल यहाँ पर मुकर्ररैन है, यानी ये डबल हैं, सेम अल्फाज हैं, कोई इसमें अलग नहीं है। ठीक है, और इसी तरीके से यहाँ पर दूसरी मिसाल इन्होंने नस शेयर की दी है, शायद किसकी है? साइलुल लई में यरजिउ व दमउहु साइलु। ठीक है, कमीने का पूछना लौट जाता है और उसका खून बह रहा होता है। ठीक है, तो माने अलग अलग हैं या माने एक भी हों अलग हों, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें सिर्फ लफ्ज़ से फ़र्क है। यहाँ पर साइलु और यहाँ पर साइलु। ठीक है, साइलु। ठीक है, माना एक सा भी हो सकता है, माना अलग अलग भी हो सकता है, उससे कोई फ़र्क नहीं है। तो शुरुआत जहाँ से हुई थी जिस लफ्ज़ से, उसी तरह के, तो ये दोनों मुकर्ररैन हुए। क्या? क्योंकि यहाँ कह रहे हैं अल-अव्वल मिन अस्सवाल, पहला साइल जो है वो सवाल से है, और दूसरा साइल क्या है? वो सैलान से है, बहने से है। ठीक, तो 2 मिसालें हमारी हुई, किसकी हुई? मुकर्ररैन की, यानी 2 यकसा हैं। फिर अगली मिसाल है नहवा इस्तग़फिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा, तुम अपने रब से मग़फ़िरत तलब करो, वो तुम्हें बख्शने वाला है। तो इस्तग़फिरू और गफ़्फ़ारा ये दोनों मुश्तक़ हैं या मुतजानिस हैं, यानी एक ही जिन्स से हैं। किससे हैं? एक ही जिन्स, मुतजानिस एक ही जिन्स से हैं, या फिर इश्तिक़ाक़ हैं एक दूसरे का, या इश्तिक़ाक़ की तरह हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्योंकि ऊपर क्या था? बिल्कुल सेम, कोई इश्तिक़ाक़ नहीं, सेम अल्फाज थे। तख्शा, साइल, और यहाँ पर भी साइल, आखिर में भी साइल। ठीक है, तो रद्दुल अज्ज़ व सद्र में ये आप मिसालें लिख लें। ठीक है, कि मुकर्ररैन है। हालांकि इतनी डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि अभी तक भी शायद इससे सवाल नहीं पूछा गया है, और नए अभी रिवाइज्ड सिलेबस में इसको जोड़ा गया है। ठीक है, तो इस्तग़फिरू और गफ़ारा एक ही है ना, बख्शिश तलब करना, ये गफ़रा से है, ये भी गफ़रा से है। फिर अगला है क़ाल इन्नी लिअमलिकुम मिनल क़ालीन। ठीक है, क़ाल इन्नी लिअमलिकुम मिनल क़ालीन, तो क़ाला और क़ालीन, क़ाला से शुरू हुआ और क़ाला पे ख़त्म हुआ। तो क़ाला क्या है?
یہ اس کے اشتقاق کے شبہ کی طرح ہے، ٹھیک ہے، مشبہ یعنی اشتقاق میں سے ہے۔ اور اسی طریقے سے وفی النظم ان یکون احدہما، اور بات کریں شعر کی تو ان یکون احدہما فی آخر البیت والآخر فی صدر المصرع الاول او بعدہ، کہ ان دونوں میں سے ایک یعنی دو ہوں گے، دو یکساں ہوں گے، تو پہلے بیت کے آخر میں ہو والآخر، اور دوسرا کیا ہو مصرے کے شروع میں ہو، ٹھیک ہے، پہلے مصرے میں اور بعدہ یا اس کے بعد ہو، جیسے سریع الی ابن العم یلتم وجہہ ولیس الی داع الندى بسریع، ٹھیک ہے، سریع الی ابن العم یلتم وجہہ ولیس الی داع الندى، تو سریع سے شروع ہوا، سریع سے ختم ہوا۔ نثر میں ہو تو وہی والی عبارت دی ہوئی ہے، تو پہلی مثال دی ہوئی اخشا و تخشى الناس واللہ ان تخشاہ، واللہ حق ان تخشاہ، تو کہہ رہے ہیں ہادہ مثال اللفظین والمکررین، دو لفظ جو کہ مکرر ہوں یعنی یکساں ہوں۔ پھر اگلی مثال ہے، اگلی مثال کیا دی ہوئی استغفروا ربکم انہ کان غفارا، تو اس کو کہا لللفظین المطلقین فی الاشتقاق، جن کا اشتقاق یکساں ہو، یعنی اشتقاق استغفروا بھی غفرا سے، غفار بھی غفرا سے۔ پھر اگلی مثال ہے قول اللہ عز وجل، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، قال انی لعملکم من القالین، ھذا مثال لللفظین المتلاقیین فیما یشبہ الاشتقاق، یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ دونوں کا یعنی یشبہ الاشتقاق، اشتقاق تو نہیں ہے لیکن اشتقاق کے مشابہ ہے، اشتقاق کے مشابہ ہے۔ تو تین قسمیں وہاں پر ہوئیں، کیسی تین قسمیں نثر میں؟ نمبر ایک مکررین، کیا ہوا مکررین یا متجانسین، اور اسی طریقے سے یہ ایک ہوتا ہے مشتق ہو اور ایک ہوتا ہے یشبہ الاشتقاق ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ قسموں کی کوئی ضرورت نہیں، بس مثالیں آپ یاد کر لیں، حالانکہ ہم پڑھ رہے ہیں۔ جیسے واما فی الشعر، شعر میں کیا ہوتا ہے، سیم بات ہے، پہلی صورت کیا ہوتی ہے شعر میں، ان یکون احدہما فی آخر البیت، کہ ان میں سے پہلا بیت کے آخر میں ہو، والآخر فی اول البیت، اور دوسرا والا پہلے بیت میں ہو، جیسے سریع، وہی مثال یہ والی، ٹھیک ہے۔ یعنی جو ایک بیت ہے، دو لائنوں کا ایک بیت ہوتا ہے، کتنے کا؟ دو لائنوں کا، علم العروج میں دو لائنوں کا ایک بیت ہوتا ہے، تو بیت یہاں سے شروع ہو رہا ہے، ختم یہاں پر ہو رہا ہے، تو یہیں سے شروع سریع اور آخر میں جا کے تو گویا کہ اول البیت اور آخر البیت میں ہو۔ دوسری صورت کیا ہے، الوجہ الثانی ان یکون احدہما فی آخر البیت والآخر فی آخر الشطر الاول، تو دو لائنیں ہوتی ہیں، ایک لائن یہ، ایک لائن یہ، یہاں پر تو ہماری سامنے لکھی ہوئی ہے، تو کہہ رہے ہیں کہ پہلا والا بیت کے آخر میں ہو، ایک یہاں پر ہو، اور دوسرا والا فی آخر الشطر الاول، پہلی شطر کے آخر میں ہو، ٹھیک ہے، پہلی شطر کے یہاں نہ ہو کے یہاں ہو۔ تو ہم دیکھتے ہیں ومن کان بالبید القواعب مغرمہ فما زلت بالبید القواعب مغرمہ، ٹھیک ہے۔ تو مغرمہ کہاں ہے؟ پہلی والی صورت میں آپ کا یہاں سے اول البیت میں تھا، یہاں پر آپ کا ہے آخر الشطر الاول، آخر الشطر الاول، ٹھیک۔ تو ایک صورت یہ ہوئی۔ تیسری صورت کیا ہے، الوجہ الثالث ان یکون احدہما فی آخر البیت، تو بیت کیا ہوا، دو لائن کا ہوتا ہے، تو کہہ رہے ہیں کہ پہلا والا آخر بیت میں ہو، یہاں پر ہو، ٹھیک ہے۔ والآخر فی حشو الشطر الاول، پہلے شطر اول کا جو حشو ہے وہاں پر ہو، حشو وغیرہ پتہ ہے نا آپ کو، ٹھیک ہے۔ یہ پہلی لائن کو کہا جاتا ہے صدر، ٹھیک ہے، پہلی لائن کو صدر کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، پہلی لائن کو صدر کہا جاتا ہے، پہلی لائن کو کیا کہا جاتا ہے؟ صدر، حشو الشطر الاول، پہلی لائن کا جو حشو ہے وہ، کیونکہ پہلی لائن کا جو آخری والا ہے اس کو آپ کا کیا بولا جاتا ہے؟ اس کو ضرب بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے، پہلی لائن کا اس کو ضرب بولا جاتا ہے۔ چنانچہ یہ کہہ رہے ہیں اقیل لصاحبی والعیس تہوی بنا بین المنیفتی والزماری، ٹھیک ہے، بنا بین المنیفتی والزماری تمتع من شمیم غرار نجد فما بعد العیشت من غراری، تو غراری یہاں پر حشو میں ہے اور یہاں پر، یعنی گویا کہ یہ طریقے بتا رہے ہیں کیسے کیسے ہوتا ہے، لیکن ہمیں کیا ہے کہ اگر ایک بیت میں کہیں بھی ڈبل آ جائیں تو وہ یا کہ آپ کا وہ تصدیر ہوگا، ٹھیک ہے، وہ تصدیر ہوگا۔ انما علی الدار، پھر اس کے بعد چوتھی صورت کیا ہے، الوجہ الرابع ان یکون احدہما فی آخر البیت، آخر البیت کیا ہوگا، یہاں پر ہوگا، والآخر فی اول الشطر الثانی، دوسری شطر کے شروع میں ہو، یعنی یہاں پر ہو، جو کہ ابھی تک ایسا نہیں ہوا تھا۔ جیسے یہاں پر آپ دیکھیں انما علم علی الدار التي لو وجدتها بها اهلها ما كان وحشا مقیلها، ٹھیک ہے، ما كان مقیلها ولم يكن الا معرج ساعة قليلا فاني نافع قليلها، تو یہاں پر دوسری لائن میں آپ دیکھیں یہاں پر، ٹھیک ہے، دیکھا آپ نے، تو یہی کہنا چاہتے ہیں۔ تو گویا کہ ہم نے پڑھا کہ دو لفظوں کو ذکر کر دیا جائے، کس کو، اسی کو تصدیر کہتے ہیں، ٹھیک ہے، رد العجز والصدر۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی آپ ضرور بتائیں۔ شکراً، جزاکم اللہ خیر، واحسن الجزا، کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔